बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जहांगीर तरीन और अलीम खां दोबारा मुतहर्रिक हुए या मुतहर्रिक कर दिए गए, लेकिन आप ये देखें कि कैसे मौसम बदलता है, सियासी मौसम, और कैसे परिंदे जो हैं वो घोंसलों से परवाज़ करते हुए दोबारा अब उन्होंने उड़ान भरी है। अभी तो इमरान खां की सियासत से जो छुट्टी हुई है या इक़्तिदार से छुट्टी हुई है, अभी तो उनका जो सियासी ताबूत है वो तो उसकी मट्टी भी खुश्क नहीं हुई कि ये लोग जो हैं मुख्तलिफ़ वजारतों के जो मज़े लेते रहे उसकी हुकूमत में, अब वो जनाब ख़ज़ां के पत्तों की तरह चढ़ रहे हैं और जनाकर वो नए घोंसलों की तलाश में फिर रहे हैं। ये भी एक मकाफ़ात अमल है। हाँ, आप ये देखें, मकाफ़ात अमल इस वजह से कि आज से 5 साल पहले पीछे चले जाएं, इन्हीं दिनों में, क्योंकि जुलाई में जब इंतखाबात हुए थे तो 2018 में, तो इन्हीं दिनों में मई जून में पार्टी की टूट फूट मुख्तलिफ, कोई नून लीग से, कोई पीपल्स पार्टी से, कोई काफ लीग से, वो तहरीक इंसाफ में धड़ाधड़ लाया जा रहा था और इसको ही तमाम मसाइल का हल समझा जा रहा था। आज 5 साल बाद जो है वही जो जमात है तहरीक इंसाफ, उसमें जो गए थे उन्हीं को लाने वाले जहांगीर तरीन और अलीम खां अब उनको वापस ले रहे हैं। क्या बात है। अब कहा जा रहा है जी कि वो नई को सियासी जमात बनाएंगे। मुस्लिम लीग जनाह का नाम भी है, तहरीक इंसाफ नजरियाती के नाम से और भी है, और एक तजवीज़ ये दी गई है कि कोई जमात ना बनाई जाए, एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर जहांगीर तरीन के ज़ेर साया जो है वो एक प्रेशर ग्रुप बनाया जाए और उसमें इलेक्टेबल इकट्ठे किए जाएं, और इलेक्टेबल को इकट्ठा करके MP MNA जिनको हम कहते हैं, और वो ऐसे लोग जो इंतखाब जीत सकें, उन लोगों के ऊपर एक मुश्तमिल जो है एक प्रेशर ग्रुप बनाया जाए, और जब वो इंतखाबात जीत जाएं, जो जमात अक्सरियत ले कौमी असम्बली में, उस सियासी जमात के साथ फिर डील करके अपनी वजारतें और वो जिस तरह होता है मामलात को तय करे और उसके साथ वो शामिल हो जाए। ये एक तजवीज़, इसके ऊपर गौर खोज जारी है। और अभी जिन्होंने पार्टी छोड़ी है तहरीक साहब, उसमें से 100-150 लोग ऐसे हैं जिन्होंने जहांगीर तरीन और अलीम खां से रब्ता किया है, लेकिन इसको पायदार हल समझा नहीं जा रहा कि आप हर मरतबा एक तजर्बा करें, क्योंकि फेल हो गया ना जी, ये तजर्बा नाकाम हो गया। इमरान खान को कि कभी ये मुशर्रफ से शुरू हुआ कि जब मुशर्रफ साहब आए थे और 2002 में आम इंतखाबात हुए, काफ लीग बनाई गई, फिर पैट्रियाट बनाई गई, तो उसके बाद फिर जब 2008 में इलेक्शन हुए तो उसके बाद पीपल्स पार्टी आ गई, 2013 में नून लीग आ गई, अब फिर वही जो फिर 2018 में इमरान खान आ गया, अब फिर वो इमरान खान के साथ जो लोग जोड़े गए थे, इधर उधर लाए गए थे, उन लोगों को किसी और तरफ जो है वो कर दिया गया। तो ये जो चीज़ें की गई हैं, उन चीज़ों को भी देखा जाना इस वजह से भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये तमाम तर जो सूरत हाल है सियासी, कि इसमें किसका क्या दाव पे लगा हुआ है, किसका क्या सियासी कैरियर है और किसने क्या करना है, वो बहुत अहमियत का हामल है। लोग बड़े सियाने हो गए हैं, ये भी आपको बता दूं। अभी तक जो भी हम मर्जी कर लें, अभी तक जो वोटर है ना वो इमरान खान का वोटर है, उसको आप ख़त्म नहीं कर सके। वो भी ये देखते हैं ना जी, फसली बटेरे आए, आग उड़े और चले गए और नए घोंसलों की तलाश शुरू कर दी। तो ये वाली जो चीज़ें हैं, इसको ज़हन में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब एक चीज़ और जो है वो बड़ी यहाँ पे आपको बताना ज़रूरी है कि अंदरूने खाना इमरान खान जितनी भी कोशिशें इस वक्त कर रहा है, बेशक वो अंदर से तो वो डरा हुआ और खौफजदा और बुज़दिल गिरफ्तारी से, लेकिन कल भी मैंने कहा था और आज भी मैं ये कह रहा हूँ कि अंदरूने खाना बुशरा बीबी के ज़रिए खुफिया मुलाकातें भी जारी हैं। DHA में कुछ लोगों से वो मिली हैं, लाहौर के DHA में, और उनसे जाकर कोई मिन्नत तरला किया है कि मेहरबानी करें तो खान साहब की जो है वो जान बख्शी कराने की कोशिश करें। लेकिन वो जिन लोगों से मिली हैं उन्होंने कहा जी बीबी खुदा का खौफ करें, अभी हालात बड़े टाइट हैं, तो हम तो किससे भी बात करेंगे हमें वो अंदर कर देंगे, तो आप मेहरबानी करें, चंद दिन आप सब्र करें। ऊपर से खान साहब वो मुसलसल इंटरव्यू दे रहे हैं, और ये देखें उनके तकब्बर का और उनके इंतकाम का और उनकी इश्ताल अंगेज़ी देखें। वो कह रहे हैं जी यार, रेंजर जब मुझे पकड़ेगी तो लोग फिर कैंट की तरफ ही जाएंगे, फ़ौज के ऊपर ही हमलावर होंगे। यानी कि ये डिठाई की इंतहा है कि वो शख्स अभी भी जो है सुधरा नहीं है। और एक हमारी हुकूमत है, वो सारे अब ये सोच रहे हैं कि अगर ये मास्टरमाइंड है, अगर ये मरकज़ी किरदार है, तो उसको हुकूमत पकड़ती क्यों नहीं। ये सवाल मेरे और आपके जहन में भी है
کہ اس کو پکڑتے کیوں نہیں؟ تو حکومت کے لوگ کہتے ہیں جی چپ رہے جی، خاموشی اختیار کریں، انٹرنیشنل پریشر بھی بڑا زیادہ ہے، ہمارے اوپر بھی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی ہے کہ اس کو پکڑنا نہیں ہے، کہ جناب اس کو ایسے ہی رکھیں یار، اس کو نظر بند کر دیں، یہ کر دیں وہ کر دیں۔ تو کون ہے انٹرنیشنل پریشر؟ اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ جو پھر باتیں کر رہا تھا، وہ پھر جو امریکن کو خط لکھے گئے، امریکی وزیر خارجہ کو، اور وہاں پہ جو خطوط لکھے گئے، اور جو یہودی لابی کہا جاتا تھا، اس کا مطلب وہ باتیں تو پھر سچی نا، اور پھر آپ اس کے دباؤ میں آ گئے۔ تو یہ والی چیزیں بھی چل رہی ہیں، ان کو بھی آپ دیکھیں۔ لیکن سیاست کا جو اس وقت کہ آنے والا الیکشن میں آپ کو بتاؤں اکتوبر میں ہی ہو جانے ہیں، یہ تو ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں انہوں نے بھی میسج دے دیا کہ بھئی آپ اپنی ٹرم پوری کریں اور اس کے بعد اکتوبر میں الیکشن کروا دیں۔ اور پیپلز پارٹی نے بھی سب سے بڑی بات یہی کہی تھی، پیپلز پارٹی خود بھی الیکشن جو ہے وہ اکتوبر سے آگے لے جانے کے حق میں نہیں ہے۔ پہلے حکومت کی خواہش تھی کہ اکانومی اگر ٹھیک نہیں ہوتی تو ہم 1 سال کے لیے جو ہے وہ کوئی امینڈمنٹ وغیرہ کرا کے تو ہم جو ہے وہ کر لیں، الیکشن آگے لے جائیں۔ لیکن اب جو ہے وہ اکتوبر میں الیکشن کرانے کے اوپر ابھی تک جو ہے وہ اتفاق ان سب کے درمیان ہو گیا۔ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ میسج بھی دے دیا گیا کہ اس سے آگے آپ نہ جائیں۔ اب یہ بشرا بی بی کے موکلان ہوں یا جن ہوں یا ان کے اپنے معاملات ہوں، یا وہ تو یہ دعوے کر رہی نا کہ ابھی تک اگر عمران خان نہیں پکڑا گیا تو انہوں نے کہا، وہ تو یہ بھی کیا ساتھ کہہ رہی ہیں کہ میرے موکلوں نے روکا ہوا ہے کہ جو کوئی ان کو پکڑنے کے لیے آتا ہے تو وہ موکل جو ہے وہ اس کی سازش اور اس کی کوشش ناکام بنا دیتے ہیں۔ وہ تو یہ بھی کہہ رہی ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی جب تک میں یہاں پر موجود ہوں تو اس وقت تک یہاں پہ حصار جو ہے زمان پارک میں وہ خان صاحب کے ارد گرد قائم ہے، یہاں سے ان کو کوئی پکڑ نہیں سکتا، کیونکہ وہ فضا میں گردش کر رہے ہیں، وہ درختوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں وہ بیٹھے ہوئے ہوں گے جی۔ اور کہا جا رہا ہے جی وہ آج کل وہ بڑی مقدار میں وہ جو چکن ہے، مرغی کا گوشت، وہ دوبارہ وہاں پہ اب زمان پارک میں لے جایا جا رہا، اور کہا جی وہ ان کی خوراک ہے، یا بڑا گوشت جو ہوتا ہے یہ بھینس کا یا گائے بچھڑے کا، وہ زیادہ تر وہاں پہ، اب اس کے اخراجات کون برداشت کر رہا ہے؟ وہ ظاہر ہے اگر یہ جو مخلوق ہے اتنا کچھ یہ کھاتے ہیں تو ان کے اخراجات بھی تو کوئی برداشت کر رہا ہوگا کہ وہ جناب پیرا دیتے ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ پیرا دیتے ہیں، دن رات خان صاحب کے ارد گرد یہ پیرا دیتے ہیں۔ اور ایک اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں، آپ ہنسیں گے اس بات کے اوپر، آپ یقین مانیں کہ یہ دیکھیں، اچھا وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو ہے نا، یہ خان صاحب سر پہ بالٹی چڑھا لیتے ہیں تو، اور ارد گرد وہ جو بلٹ پروف ہو وہ تھالیاں سی پلیٹیں وہ کہتے ہیں، تو وہ کہتی ہیں کہ جناب اس سے جو وہ اس کے اوپر چڑھایا جاتا ہے، خان صاحب کے اوپر وہ بالٹی چڑھائی جاتی ہے، اس کے اندر بھی موکلان ہوتے ہیں، وہ ان کو سیفٹی دیتے ہیں۔ تو وہ اس وجہ سے وہ آرڈر ہے باقاعدہ طور پہ، وہ جو بشرا بی بی نے ایک اپنا بنایا ہوا نا، وہ پالیسی گائیڈ لائن ان کی سیکیورٹی کی، اس کے تحت سارا کچھ ہوتا ہے۔ تو وہ جو جن لوگوں نے پلیٹیں پکڑی ہوتی ہیں نا، وہ تو کہتے ہیں جی تو آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ یہ صرف ایسے کا ایسا معاملہ ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ صرف ایسے کا ایسا معاملہ نہیں، اس میں اور بڑی چیزیں جو ہے وہ شامل ہیں، کہ ساری چیزوں کو دیکھا جانا بہت ضروری ہے، کہ وہ جو پلیٹیں پکڑے ہوئے لوگ ہیں نا، وہ بھی وہ لوگ ہیں جو اس میں ان کے جن شامل ہیں، کچھ موکلان شامل ہیں، اور باقی تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ لیکن وہ بشرا بی بی بھائی اس کے کمالات ہیں، اس وجہ سے اس ملک کو یہاں تک وہ لے آئی ہیں، خان صاحب کو یہاں تک لے آئی ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔